बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इस्लाम की नई वीडियो में खुशामदीद। अल्लाह पाक हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से क्यों नाराज़ हुए। सही बुखारी की हदीस नंबर 4912 में सूरह तहरीम के इस वाक़े की तफसीर है, जिसे अमूमी तौर पर वाक़या तहरीमा कहा जाता है। इस हदीस में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत करती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना मामूल बनाया हुआ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज़ सूरज ढलने से पहले अपनी बीवियों से मिलने जाया करते थे। जितना वक्त मिलता अपनी बीवियों के साथ गुजारते और फिर सूरज ढलने के बाद उस बीवी के घर चले जाया करते जिसकी उस दिन बारी थी। बीवियों को इस तरह बारी थी कि एक रात एक बीवी के घर जाया करते और दूसरी दिन दूसरी बीवी के घर तशरीफ़ ले जाया करते थे। इसी तरह हर बीवी के लिए एक दिन मुकर्रर हुआ करता था। जिस दिन जिस बीवी के लिए मुकर्रर था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारा दिन और रात उसी बीवी के हुजरे में गुजारते थे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां दो हिस्सों में तकसीम थीं। कुछ बीवियों का आपस में ज़्यादा ताल्लुक़ होने की वजह से वो हर बात आपस में शेयर करने को पसंद करती थीं। एक टोली में हज़रत आयशा, हज़रत सौदा, हज़रत हफ्सा और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जबकि दूसरी टोली में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और बाकी सारी बीवियां थीं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ाना मामूल के मुताबिक अपनी बीवियों के घर जाया करते और आखिर में उस बीवी के घर चले जाया करते जहां रात रुकना होती थी। एक वक्त ऐसा आया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर ज़्यादा वक्त गुजारने लगे तो दूसरी बीवियों ने महसूस किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी निस्बत हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास ज़्यादा वक्त गुजारते हैं। एक दिन सब इकट्ठी हुई और एक दूसरे से मालूम करने लगी कि क्या वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर ज़्यादा वक्त क्यों गुजारते हैं। तो मालूम हुआ हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर किसी रिश्तेदार ने शहद का तोहफ़ा भेजा हुआ है। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शहद पेश करती हैं, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा पसंद है। इस शहद को मज़े मज़े से पीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा वक्त लगा देते हैं। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़्यादा वक्त हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर गुजरता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत सौदा और हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास तशरीफ़ लाईं और फरमाने लगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर ज़्यादा वक्त लगाते हैं, इस वजह से हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त से महरूम रह जाती हैं। कोई ऐसी बात बताओ जिसकी वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर वक्त कम दिया करें। इन्होंने आपस में ये सोचा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास आएंगे तो हम सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ही बात कहेंगी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कहाँ थे, इतनी देर हो गई, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार कर रही थीं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका जवाब देंगे तो हम सब ये कहेंगे कि ए अल्लाह के नबी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मग़फ़ीर के फूल की बू आ रही है। ऐसा लग रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मग़फ़ीर के फूल का रस पी कर आए हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी किस्म की बू भी ना आती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा खुशबू ही आया करती थी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास तशरीफ़ लाए तो उन्होंने पूछा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज काफ़ी देर से आए हैं, सब ठीक तो है। इसका जवाब देते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर से शहद पी कर आ रहा हूँ। इस टोली हज़रत आयशा, हज़रत सौदा, हज़रत हफ्सा और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहने लगी, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक से मग़फ़ीर के फूल की बू आ रही है। इनको मालूम था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रा सी बू को भी पसंद नहीं करते। वो कोई ऐसी चीज़ के पास नहीं जाते जिससे ज़रा सी भी बू आने का ख़दशा हो। चुनाचे हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिर में हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास पहुँचे। जब उन्होंने यही कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मग़फ़ीर के फूल की बू आ रही है तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے قسم کھا کر فرمانے لگے، آج کے بعد میں کبھی شہد استعمال نہیں کروں گا۔ یہ بات کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ جو میں نے قسم کھائی ہے اس کے بارے میں کسی کو مت بتانا۔ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان ازواج کا مقصد سمجھ گئے تھے، اس لیے آپ نے قسم کھائی کہ آپ نہ صرف حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بلکہ عام طور پر بھی شہد نوش نہ فرمائیں گے تاکہ سب بیویوں کو ایک سا وقت مل سکے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قسم کھائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ اس قسم کے متعلق کسی سے بھی ذکر نہ کرنا، لیکن حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتا دی تھی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس راز کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم نازل فرمائی جو قرآن پاک کے 28 پارے میں ہے، جس کا ترجمہ یوں ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس چیز کو اپنے لیے کیوں حرام کر رہے ہیں جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے حلال کیا ہے؟ شہد ایک حلال چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے شہد کو حرام کر لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے۔ اس قسم کا کفارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو راز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا ہے اس کے بارے میں اشارہ کیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تم نے میری قسم کے بارے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیوں بتایا؟ میں نے تم سے کہا تھا کہ یہ بات راز میں رکھنا، پر تم نے راز نہیں رہنے دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارتاً حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ تم نے راز کو راز نہیں رہنے دیا۔ پھر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے بتایا کہ میں نے راز کو راز نہیں رہنے دیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا، مجھے میرے رب کائنات نے بتایا ہے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے راز کو راز نہیں رہنے دیا، اس نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اس کا ذکر کر دیا ہے۔ اگر تم دونوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر لو، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ تم دونوں کو، حضرت حفصہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاف کر دے گا۔ اگر تم اپنی ضد پر اڑی رہیں تو اللہ تعالیٰ تم پر سخت ناراض ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے میرے مددگار ہیں۔ سورہ تحریم آیت نمبر 1 سے 5 تک اللہ تعالیٰ اس واقعے کو یوں فرماتا ہے، اور یاد کرو جب نبی نے اپنی بعض عورتوں سے ایک پوشیدہ بات کہی، پس جب اس نے اس بات کی خبر کر دی اور اللہ نے اپنے نبی کو اس پر آگاہ کر دیا تو نبی نے تھوڑی سی بات تو بتا دی اور تھوڑی سی ٹال گئے۔ پھر جب نبی نے اپنی بیوی کو یہ بات بتائی کہ وہ کہنے لگی اس کی خبر آپ کو کس نے دی؟ کہا سب جاننے والے، پوری خبر رکھنے والے اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ بتایا ہے۔ اے نبی کی دونوں بیویوں، اگر تم دونوں اللہ کے سامنے توبہ کر لو تو بہت بہتر ہے، یقیناً تمہارے دل جھک پڑیں گے، اور اگر تم نبی کے خلاف ایک دوسرے کی مدد کرو گی تو پس یقیناً اس کا کارساز اللہ ہے، اور جبریل ہیں اور نیک اہل ایمان اور اس کے علاوہ فرشتے بھی ہیں۔ اس کے بعد حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی غلطی تسلیم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی۔ پھر اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا۔ اگر یہ کوئی عام بات کہہ دیتا تو اس کا کسی پر کوئی فرق نہیں پڑنا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے نبی ہیں، ان کی ہر ایک بات ہمیشہ سچ اور حق ہوتی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قسم پر کفارہ مقرر نہ کرتے تو یہ رہتی دنیا تک شہد پینا منع فرما دیا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے قسم کھانے کا کفارہ مقرر کیا کہ اگر میں کسی چیز کو حلال کرنے والا ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو حرام کیوں کر رہے ہیں؟ سورہ نجم میں اس طرح حکم ہے کہ میرے نبی اپنی مرضی کے مطابق بات نہیں کرتے، وہی لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں جس کا میں حکم دیتا ہوں۔ آپ اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے ہرگز ایسا نہ کریں، کسی کی خاطر بھی حلال کو حرام نہ کرو اور حرام کو حلال نہ کرو، نہ اپنے منہ سے ایسے الفاظ کہو اور نہ ہی اس پر عمل کرو۔ آج کے دور میں انسان زبان سے تو حرام نہیں بول رہے، انسان حرام پر عمل کرتے ہوئے اس بات کا خیال نہیں کرتے کہ ہم حرام کام کو سر انجام دے رہے ہیں۔ ان کے نزدیک حرام کام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں، وہ گناہ کرتے ہوئے
محسوس ہی نہیں کرتے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔